अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में दफा 144 नाफिज कर दी गई है। इसका मतलब शायद वही होगा जो हमने मुशर्रफ साहब के दौर में जब ये तहरीक चल रही थी उस वक्त देखा। डंडे और लाठियों का इस्तेमाल, आंसू गैस, जगह जगह तसादुम। क्या वापस हम उसी दौर में जाना शुरू कर दिए हैं जिससे हम बाहर निकल के आए थे, जिसका हमने ये सोचा था कि जमहूरी हुकूमत आई है, एक अच्छा दौर आएगा, एक ऐसा दौर आएगा जिसमें सब लोगों को अपने इजहार राय की आजादी होगी। और यही इजहार राय था जिसकी बार बार ये बात की जा रही थी कि जमहूरियत है, सबको खुली आजादी है, खुली छुट्टी है, जो दिल करना करता है इनका वो करें। कंटेनर्स खड़े कर दिए गए हैं, बल्कि अभी तो ये खबर भी चल रही थी कि चंद कोठड़ियां भी जेलों में खाली कर दी गई है, जिसमें ये मेहमान जो सियासी मेहमान है और वकील रहनुमा है उनको इसमें रखा जाएगा। अब ये हालात किस तरफ जा रहे हैं, दफा 144 लगाने की जरूरत क्यों महसूस हुई इस हुकूमत को और इसके नताइज क्या निकलेंगे, नताइज क्या जमहूरियत के लिए ठीक होंगे, इस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ करा दें, डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा वफाकी वजीर है बहबूद आबादी की, उनके साथ सैयद जफर अली शाह सेनेटर इलेक्ट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, बहुत शुक्रिया आपका भी। सेनेटर तला महमूद चेयरमैन है सेनेट स्टैंडिंग कमेटी बराए दाखिला के, और अतर मिनल्ला साहब सीनियर वकील तर्जुमान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार चौधरी के, बहुत शुक्रिया मेहमानों का। गैर फाल कह लें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद, थैंक्स फॉर करेक्टिंग मी। आपसे शुरू करते हैं, जमहूरियत की बर्दाश्त क्या खत्म हो गई? नहीं बर्दाश्त ही जमहूरियत दी, इससे ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आज का दिन काशिफ हमारा मुस्लिम उम्मा के लिए एक बड़ा अहम दिन है और मैं उस दिन की वसातत से मुबारकबाद देना चाहूंगी अपने तमाम पाकिस्तानियों को और अहले इस्लाम को। इतना अच्छा लेकिन आज के दिन जो है लोगों की फलाह बहबूद, लोगों को फैसिलिटेट करना, लोगों की जान माल का तहफ़्फ़ुज़, लोगों को उनके तमाम जायज़ ज़रूरियात को प्रोटेक्ट करना, ये एक स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी में आता है और ये वही दर्स है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। और उस हुकूकुल इबाद का जो एक बेसिक डिमांड है कि कोई शख्स अगर किसी की जान लेने की कोशिश करेगा, किसी को उसके माल को नुकसान पहुंचाएगा, उस गिराव जलाओ करेगा, अगर कोई किसी की जाती ख्वाहिशात को एड्रेस नहीं करता, उसको जबरदस्ती दुकानें बंद करने पे मजबूर करेगा या ओवरऑल एक स्टेटस कर रहे हैं, ये होगा सारा। ये एब्सोल्युटली आपने देखा कि ये जो कुछ हुआ इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे पे क्या हुआ, जो किन की गाड़ियां थी जो जली, कौन से अवाम थे जिनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा, किस तरह से वो साइन बोर्ड टूटे, क्या कुछ हुआ, आप लोग लाइव दिखाते रहे। और अगर आप चाहते हैं कि वही सीन रिपीट हो और अगर आप चाहते हैं कि चंद लोगों की ख्वाहिशात के ताबे पूरे पाकिस्तान को कर दिया जाए और स्टेट खामोश बैठ के तमाशा देखती रहे। आइन में राइट टू असेंबली एक बड़ा बुनियादी हक दिया गया पूरी पाकिस्तान को कि अगर आपका दिल करता है तो आप बेशक एहतजाज करें। राइट टू असेंबली कहते हैं ना जिसको, राइट ऑफ असेंबली, राइट ऑफ एसोसिएशन, उस हक का क्या, वो आइनी हक का क्या बनेगा जो अंसारों के पास? देखिए एब्सोल्युटली उस हक को एक्सरसाइज करने के लिए अभी तक थ्रू आउट आपने देखा कि जो मूवमेंट चल रही थी, जो प्रोसेशंस थे, जो डेमोन्स्ट्रेशंस थी, सरकार ने कहीं इंटरफीयर नहीं किया था। अब ये जो इस्लामाबाद और इस्लामाबाद आपको पता है कि जो उसका एक सेंसिटिव पॉइंट कि इस शहर के अंदर जो डिप्लोमेट्स हैं, कुछ इंटरनेशनल हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, पार्लियामेंट है, हमारे नेशनल सिक्योरिटी के इंस्टीट्यूशंस हैं, अगर ये डेमोन्स्ट्रेशन या प्रोसेशन या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आप अपने लोकल एरियाज में करना चाहते हैं आप करें। अगर उसका टारगेट आप इस्लामाबाद ऐसा नहीं किया, लॉन्ग मार्च नहीं किया, क्या कर रहे हैं? पीपल्स पार्टी कभी इस्लामाबाद नहीं आई। जब भी लॉन्ग मार्च पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इसकी तरफ किया, इस्लामाबाद की तरफ, तो पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च था, यही हुए क्योंकि इस्लामाबाद जब भी आपने उसको टारगेट किया तो फिर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज और आपकी स्टेट को गवर्नमेंट नहीं, पीपल्स पार्टी गलत नहीं है। आज की हुकूमत भी गलत थी और आज की हुकूमत भी गलत है, कोई एक तो गलत हो सकता है ना जिसमें आपने नेशनल इश्यूज की सिक्योरिटी के लिए अपनी जाती डिजायर्स को प्राइम नहीं करना। और नेशनल इंटरेस्ट दे आर मोर सुपीरियर एंड दे आर मोर। नेशनल इंटरेस्ट की तारीफ तो बदलती रहती है ना हर दौरे हुकूमत में। मुशर्रफ साहब के दौर में जो नेशनल इंटरेस्ट की तारीफ थी, आज नेशनल इंटरेस्ट की तारीफ बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। तो अब क्या किधर देखिए इधर ही आपके खिलाफ लगी है, बुकला के खिलाफ लगी है और PMLN के खिलाफ लगी है दफा 144। मैं यही करता हूं और आप अंदाजा लगाएं कि दफा 144 भी 3 दिन के लिए, ताकि चूंकि ये लॉन्ग मार्च है
اور ایک کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے اور دھرنا ہے کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے اور یہ ایک ڈیموکریٹک ویپن ہے. یہ کوئی آج نئی بات نہیں ہے, یہ ہوتا رہا ہے بر صغیر میں بھی ہوتا رہا ہے. مختلف نیو یارک اور لندن جیسے 4-5 لاکھ کے ریلیز نکلتی ہیں. حیران ہے ہم کہ یہ پارٹی نے لانگ مارچ کیے ہیں. میں بڑے بڑے لانگ مارچ وزیر اعظم کو بڑے فخر سے کہتے ہیں میں نے کیا ان وکلا کے لیے. بالکل بالکل. اور ہم اب کیا کر رہے ہیں, ہم تو وزیر اعظم صاحب کو اور صدر صاحب کو ان کی پارٹی کو یاد کرا رہے ہیں کہ خدا کا واسطہ یہ مسئلہ وہ ہے جو آپ نے خود اٹھایا تھا, جس میں آپ شریک تھے, آپ پارٹنر تھے. تو آج اگر آپ اس اقتدار کی گدی پر بیٹھ گئے ہیں تو آپ کے ایک فکرے سے, 2 فکرے کے نیچے دستخط کرنے سے 2 نومبر والی وہ عدلیہ جو ہے وہ بحال ہو جائے گی. اور وہ 2 نومبر والا عدلیہ اور 2 نومبر والا ایکشن جس کو اوتھ لیتے ہوئے ڈاکٹر صاحبہ نے, ان کے اپنے مد مقابل نے, جناب چودھری امیر صاحب نے یہ کہا تھا کہ آج جو آپ کا علم لیا جا رہا ہے اس میں AAA نہیں ہے, جس کا علم خود ڈاکٹر صاحبہ نے اٹھایا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ AAA نہیں, انہوں نے کہا تھا کہ یہ آئین کے مطابق. پاکستان کا نومبر کے بعد یہ تھا آئینی ترامیم مشاہدہ نہیں ہے. یہ بالکل درست کہہ رہے ہیں, یہی غلط انہوں نے کہا کیا تھا. اب مجھے یہ بتائیں کل جلسہ ہوگا, کل جلوس ہوگا لاہور میں یا نہیں ہوگا؟ لاہور میں دفعہ 144 لگ گئی ہے. لیکن 144 دیکھیں اپنا بھائی صاحب ابھی بھی آپ بات کر رہے تھے, 144 جو نسخہ ہے نا یہ بڑا پرانا نسخہ ہے اور انگریزوں کا نسخہ ہے. کرامت نہیں, کرامت یہ کرامت محمود والی بات نہیں رہی. اگر یہ 144 میں اتنی طاقت ہوتی تو انگریز آج یہی بیٹھا ہوتا, انگریز جاتا نا یہاں سے. کہتے ہیں میں ذرا ایک سیکنڈ میں کیونکہ آپ سینٹ کی داخلہ کمیٹی کے بھی ہیڈ کرتے ہیں اس کو. ہاں بلکہ یہ تو ڈائریکٹلی ریلیونٹ ہے سارے کے ساتھ. آپ بتائیں یہ دفعہ 144 کی ضرورت تھی, اور اگر نہیں تھی تو کیوں لگائی گئی, اور اگر تھی تو کیا ضرورت تھی؟ یہی ضرورت تھی نیشنل سیکیورٹی, وہ نیشنل انٹرسٹ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو دفعہ 144 لگائی گئی وہ تو ظاہری بات ہے جس وجہ سے پنجاب گورنمنٹ کو ٹاپل ہونا پڑا اور جو معاملات ہیں اور معاملات اس حد تک پہنچے ہیں, ظاہری بات ہے کہ اس میں اس موومنٹ کا اور یہ جو ایک سلسلہ سٹارٹ ہوا ہے لائر موومنٹ کے حوالے سے ہوا نہیں ہے, یہ ابھی نہیں ہوا, یہ آپ کو ہے. جی ہاں کافی عرصے سے ہے, اور اسی کی انڈیکیشن کے حوالے سے جو ہے یہ 144 بھی لگائی گئی ہے. کیوں لگائی گئی؟ ہمارا سوال یہ ہے کہ دفعہ 144 کیوں لگائی گئی ہے؟ کیونکہ پچھلے کچھ دنوں میں پہلے 2-3 دن کے بعد جتنے پروسیشنز ہوئے ہیں پیسفل پرامن ہوئے, کوئی توڑ پھوڑ کم از کم گزشتہ کچھ دنوں میں نہیں دیکھی گئی, اور جلسے بھی بہت بڑے بڑے کیے گئے. یہ کیوں فیصلہ کیا گیا؟ لیکن آگے کے دنوں میں جو سچویشن ہے وہ تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے. ہو سکتی ہے یا ہے مستقبل کا آپ دیکھ سکتے ہیں, ہمیں تو نظر نہیں آ رہا ہے, وہ تو دیکھیں گے. جو امپیکٹ آ رہا ہے اس وقت اس حوالے سے یہ لگائی گئی ہے. لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا یہ ہوں کہ اگر سختی سے کسی چیز کو روکا جائے تو اس سے بہتری میرا خیال ہے نہیں آتی. میں سمجھتا ہوں غلط فیصلہ تھا, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ غلط فیصلہ؟ میں بالکل اوپنلی کہہ رہا ہوں. میں سمجھتا یہ ہوں کہ آج سے پہلے بھی ایک دھرنے کا سلسلہ سٹارٹ ہوا تھا اور ماشاءاللہ انہوں نے پورا ارینجمنٹ کیا, بالکل ان کو اجازت تھی, کسی قسم کی 144 نہیں تھی, بلکہ اسلام آباد میں ہوا جہاں پر ان لوگوں کو باقاعدہ انٹرٹین کیا گیا. کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا. ہم یہی سمجھتے ہیں پارٹی کے حوالے سے بھی اور میں ویسے ذاتی طور پہ بھی کہ اگر کوئی پرامن پیسفل اگر کوئی اپنا احتجاج ریکارڈ کرانا چاہتے ہیں تو انہیں اجازت دینی چاہیے. اگر سختی سے روکیں گے تو اس سے معاملات جو ہے گمگیر ہونے کا امکان ہے. جی میں نے تو کوشش کی تھی حکومت کے 2 لوگ آ جائیں, حکومت بھی اب آپ کے ساتھ نہیں دے رہی ہے. لیکن اطہر صاحب کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ کوٹھڑیاں خالی کرائی گئی ہیں, جو جیلوں میں صفائی شروع ہو گئی ہے, جن لوگوں کو اریسٹ کل سے یہ سلسلہ شروع ہوگا. کوئی پریفرنس ہے آپ کی کیڑی کوٹھڑی میں جانا چاہیں گے, کون سی والی میں؟ پہلے تو مجھے تعجب ہے جو آپ 144 کی بات کر رہے ہیں, ایک غیر آئینی ایمرجنسی پنجاب میں لگی ہوئی ہے اور سلمان تاثیر صاحب جو ہے بادشاہ بنے بیٹھے ہیں, تو 144 کا تو ذکر کرنا میرے خیال میں دنیا ہم پہ ہنس رہی ہے کہ ہم کدھر آئیں. دیکھیں کاشف بھائی, اس ملک میں 9 مارچ تک بہت تباہی ہوئی ہے, ہم سب نے اس میں بڑا حصہ ڈالا ہے.